नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। निहायत ही वाजिबुल एहतराम साहिबान इल्म व इरफ़ान और मेरे सामने कसीर तादाद में मौजूद तिश्नगान इल्म, अस्सलामु अलैकुम। न पूछ कैसे कोई शाह मशरक़ैन बना, न पूछ कैसे कोई शाह मशरक़ैन बना, बशर का नाज अकीदत का ज़ेबो ज़ैन बना, और अली का खून लुआब रसूल शीर बुतूल, मिले हैं जब ये अनासिर तो फिर हुसैन बना। अली का खून लुआब रसूल शीर बुतूल, मिले हैं जब ये अनासिर तो फिर हुसैन बना। ज़रा तसव्वुर कीजिए वो मंज़र कि जब सरजमीन करबो बला पर सालारे काफिला के सामने 71 लाशें मौजूद हैं। रेगज़ारे करबला के जर्रे जर्रे ने उस जांगसल मंजर को देखा। चरखे कज रफ्तार ने आंसू बहाए, हवाएं बिलबिला उठी, फिजाएं आंसू बहाने में मसरूफ हैं। हर तरफ एक सन्नाटे का आलम है। इतने में चश्मे फलक वो मंजर देखता है कि हैदर का लाल दुलदुले हैदर पे सवार, हाथ में जुल्फकार हैदर को लिए 22,000 के लश्कर के सामने तने तन्हा डट जाता है। जमीनो आसमां, हुरो मलाइक, जिन्नो इंस अंगुश्त बदंदा कि ये कैसा मंजर है, ये कौन हस्ती है कि लिबास है फटा हुआ, गुबार में अटा हुआ, तमाम जिस्मे नाज़नी छिदा हुआ कटा हुआ। ये कौन सी वकार है, बला का शहसवार है कि है 1000 कातिलों के सामने डटा हुआ। ये बिल यकीन हुसैन है, नबी का नूर ऐन है कि जिसकी एक ज़र्ब से कमाल फन हर्ब से कई शकी घिरे हुए तड़प रहे हैं कर्ब से। अजब है तैग दो सिरा कि एक एक वार पर उठी सदाए अल अमा, ज़बाने शर्को गर्ब से। ये बिल यकीन हुसैन है, नबी का नूर ऐन है। इधर सिपाहे शाम है, 1000 इंतजाम है, उधर है दुश्मनाने दी, इधर फकत इमाम है। मगर अजीब शान है, गजब की आन बान है कि जिस तरफ उठी है तैग बस खुदा का नाम है। ये बिल यकीन हुसैन है, नबी का नूर ऐन है। ये बिल यकीन हुसैन है, नबी का नूर ऐन है। हाज़रीन ज़ी एहतशाम, मुझे जब हुक्म किया गया कि इमाम आली मकाम और अमन के हवाले से गुफ्तगू करनी है तो मैं सोचने लगा और मेरे ज़हन में एक बात आई कि जब भी फसाद बर्पा होता है तो उसका आगाज हमेशा बुराई से होता है। अज़ल ता अमरोज़ शर की और खैर की जंग जारी रहनी है। जब भी कोई यजीदियत का लिबादा ओढ़ कर आएगा, शर फैलाएगा, तो वो यजीदी फेल ज़माने के लिए एक लानत होगा। लेकिन जब भी कोई हुसैनी किरदार अपनाएगा तो वो किरदार ज़माने के लिए एक सादत बन जाएगा। हमेशा ये जंग जारी रहनी है और फसाद का आगाज़ बुराई से होता है। इमाम आली मकाम ने, मुझे वो रिवायत याद आती है कि हज़रत हंज़ला फरमाते हैं कि हमें यजीद की बदकारियों की वजह से ये ख़तरा था कहीं ऐसा ना हो कि इसके बुरे अमाल की वजह से, इसके बुरे अफ़ाल की वजह से, इसकी बदकारियों की वजह से हमारे ऊपर आसमान से पत्थरों की बारिश होने लग जाए। इमाम आली मकाम ने उसके खिलाफ कलमा हक बुलंद किया और आने वाली इंसानियत को यह पैगाम दे दिया कि जब भी कभी ज़मीर का सौदा हो दोस्तों, डट जाओ तुम हुसैन के इनकार की तरह। हमेशा हमेशा ये दर्स हमें रखना है, हमें अपने साथ लेकर चलना है कि जब भी कोई यजीदी किरदार अपनाने की कोशिश करे तो हमें उसके खिलाफ कलमा हक बुलंद करना है। और एक दूसरा पैगाम जो इमाम आली मकाम ने दिया कि नेज़ा लिए कातिल सर पे खड़ा है, मगर इमाम आली मकाम सजदे की हालत में है। वो सजदा करके दुनिया को बता गए
کہ یاد رکھیے ہم قرآن پڑھتے ہیں، رب فرماتا ہے کہ بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے۔ امام نے پہلا درس دیا کہ جب بھی کوئی حق کے خلاف ہو تو آپ نے حق کے لیے آواز بلند کرنی ہے، حق کے لیے اٹھ کھڑے ہونا ہے، جد و جہد کرنی ہے، چاہے اپنی پوری کائنات لٹا دینی پڑے لیکن حق کی آواز کو بلند کرنا ہے۔ اور دوسرا پیغام سجدے کی حالت میں سر کٹوا کر امام نے دیا کہ جب بھی حق کے خلاف آواز بلند کرنی ہے تو اپنے سر کو اونچا رکھنا ہے، مگر جب بھی سر جھکانا ہے تو اسی ایک بارگاہ میں جھکانا ہے کہ جو پوری کائنات کا پالنے والا ہے، اسی بارگاہ میں سر کو جھکانا ہے۔ نماز کا حکم امام عالی مقام آخری وقت بھی دے کر گئے، کیونکہ نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روکتی ہے کہ جس کی جرت پر جہان رنگ و بو سجدے میں ہے، آج وہ رمز آشنائے سر ہو سجدے میں ہے، ہر نفس میں انشراح صدر کی تشریح لیے منزل حق کی مجسم جستجو سجدے میں ہے۔ او اللہ اللہ تیرا سجدہ اے شبیہ مصطفیٰ جیسے خود ذات پیمبر ہو بہو سجدے میں ہے۔ ابن زہرا اس تیری شان عبادت پر سلام کہ سر پہ قاتل آ چکا ہے اور تو سجدے میں ہے۔ اور سر کو سجدے میں کٹا کر کہہ گیا زہرا کا لال ہے اگر کچھ تو بشر کی آبرو سجدے میں ہے۔ آج ہم اس مادر علمی میں یوم حسین منا رہے ہیں، وقت کی ضرورت ہے کہ امام علی مقام کے نام کے ساتھ ساتھ ان کے کردار کو بھی اپنایا جائے۔ مادر علمی میں میرے سامنے جتنے میرے دوست موجود ہیں، میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ دامن علم سے وابستہ ہو کر امام علی مقام کے پیغام کو پھیلایا جائے، کیونکہ علم نے خون رگے جاں دیا اور نہ مرا۔ مصطفیٰ زیدی نے کہا تھا اور یہ بات مکمل طور پر اس بات کی غمازی کرتی ہے کہ آپ نے دامن علم سے وابستہ ہونا ہے اور آپ نے کربلا کے پیغام کو آگے پہنچانا ہے تو دنیا میں امن و سکون قائم ہو سکے گا۔ علم نے خون رگے جاں دیا اور نہ مرا، علم نے زہر کا پیمانہ پیا اور نہ مرا۔ علم سقراط کی آواز ہے عیسیٰ کا لہو، علم گہوارہ ہو سیارہ ہو انجام نمو، علم عباس علمدار کے زخمی بازو، علم بیٹے کی نئی قبر پہ ماں کے آنسو، وادی ابر میں قطروں کو ترس جائے گا، جو ان اشکوں پہ ہنسے گا وہ جھلس جائے گا۔ علم نے خون رگے جاں دیا اور نہ مرا، اور علم کی شمع سے ایمان کی ضیاء ملتی ہے۔ دل میں ایمان ہو تو اخلاق سنور جاتے ہیں، دل میں ایمان ہو تو اخلاق سنور جاتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔